इस वक्त हालत ये है मौजूदा जब हम बैठे हैं यहाँ, जावेद चौधरी भाई आप बुरा ना माने, मेरे साथी भी बुरा ना माने, इस वक्त जब हम बैठे हैं पाकिस्तान 4 जनरलों की सरबराही में काम कर रहा है। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के नाम से 4 जनरल हुक्मरान हैं। हमारे चीफ जस्टिस साहब अपनी बच्चों समेत सच बोलने के जुर्म में घर में कैद हैं। 68% उन जजों ने जिन्होंने 2 नवंबर के ऑर्डर के तहत जो 7 जजों ने किया पीसीओ के तहत हल्फ नहीं उठाया, उन्हें अपनी नौकरियों से हाथ धोने पड़े हैं। ये बातें साल न हो, हम किस खुशफहमी में ये साल वो हो जाए फिर आप पार्लियामेंट में आ जाए, ये जब हो जाएगा जिंदाबाद। जावेद हाशमी साहब, मसला ये था कि पिछले दिनों मियां नवाज शरीफ साहब का एक बयान आया था, उन्होंने ये कहा था कि आइंदा सदर जो है एपीडीएम से भी हो सकता है। इस पे सर कोई आप वर्क कर रहे हैं या उन्होंने बयान वैसे दे दिया था? क्या एपीडीएम से भी सदर हो सकता है पाकिस्तान का अगला? देखिए, हम तो पहली बात यह है कि जो एपीडीएम का एजेंडा था, हम समझते हैं कि वही असल हल जो है वो वही था कि हम सब पार्टियां इंतखाबात का बाइकाट करती और एक प्रेशर बिल्ड होता और उसके ज़रिए से जमहूरी फ़ज़ा में इंतखाबात होते और एक बालादस्त पार्लियामेंट का तस्वर वजूद में आता और जुडिशरी बहाल होती। हमने इसके लिए एतलोसा कोशिश की, हमने पीपल्स पार्टी से भी मुज़ाकरात किए, मोहतरमा से भी मुज़ाकरात किए, लेकिन हम इस नतीजे पर पहुंचे कि अगर ये हमारा बाइकाट मौसर ना हुआ, बड़ी पार्टियों ने हिस्सा ले लिया, एएनपी ने, पीपल्स पार्टी ने और मौलाना फजलुर रहमान ने, तो फिर ये मौसर नहीं होगा। तो फिर हमने लेसर इवल के तौर पर इंतखाबात में हिस्सा लेना कबूल किया। सर, एपीडीएम एक पॉलिटिकल पावर है, आपका क्या ख्याल है? जी बिल्कुल, मैं समझता हूँ एपीडीएम जो इनको अगर उस जमहूरी धारे में शामिल कर लिया जाए तो उससे मेरा ख्याल है जमहूरी मैं समझता हूँ एपीडीएम जो है उनका पाकिस्तान के अंदर इससे बड़ा कोई फेडरेशन को इंटेक्ट रखने का इत्तेहाद आज तक हुआ नहीं है। ठीक है, ये इत्तेहादों का इत्तेहाद है। तो इनको आप शामिल करना चाहेंगे? मेरी तो ख्वाहिश ज़ाती तौर पर भी, हमारी पार्टी की भी, नवाज शरीफ साहब भी इसके लिए इंडिकेशन देते रहे हैं, सिग्नल्स हमारी तरफ से आ रहे हैं और पीपल्स पार्टी के भी वही सिग्नल्स हैं। बल्कि हमारे पास तो जो इस वक्त सीटें हैं, हमारा दिल चाहेगा कि हम हर हालत में जनाब महमूद खान शिखज़ई साहब, जनाब काजी साहब और दूसरे बहुत सारे हमारे इमरान खान हैं, हमारी ख्वाहिश होगी कि वो हमारे साथ अंदर बैठे हुए हैं। आपके पास 3 सीटें हैं, 1 सीट महमूद साहब को दे दें। मैं तो बिल्कुल हाजिर हूँ, अगर आज ये अभी हाँ कहें मैं हाजिर हूँ। कौन सी सीट देंगे? कोई ले लें, इनके ऊपर मुल्तान के लिए हाजिर, लाहौर के लिए हाजिर, पिंडी के लिए हाजिर। वाह जी वाह, बड़ी बात सर, ये तो सही साहब। ये मसला ये शादी नवीद कमर साहब के आपके एमकेएम के साथ मुज़ाकरात हो रहे हैं और उस वक्त हो रहे हैं जब एमकेएम को आपको एमकेएम की इतनी ज़रूरत नहीं है सिंध में, आप उसके बगैर भी हुकूमत बना रहे। मौलाना फजलुर रहमान के साथ मुलाकात हुई कल आसिफ ज़रदारी साहब की, तो आप एपीडीएम को उसमें क्यों शामिल नहीं कर लेते? नहीं, मेरा ख्याल है कि इस बात में अगर आप हमारे जो स्टेटमेंट्स हैं उस लिहाज से भी देखें कि हमने कहा है कि हम सब जमातों को साथ लेके चलना चाहते हैं, मशावरत करना चाहते हैं और ये प्रोसेस है क्योंकि वो इतना कठिन है कि हम चाहेंगे कि सब लोग शामिल हों बशमूल एपीडीएम के। उनको हमने एक्सक्लूड नहीं किया अपने इस कंसल्टेटिव प्रोसेस से। मुज़ाकरात इन लोगों से पहले इसलिए हो रहे हैं क्योंकि ये फौरी तौर पे पार्लियामेंट में है, गवर्नमेंट हुकूमत साजी का अमल चल रहा है, तो उसमें जाहिर है कि इनसे मुज़ाकरात हो रहे हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम इसको लिमिटेड रखना चाहते हैं या वाइडर स्कोप नहीं करना चाहते। हम चाहेंगे कि तमाम के तमाम फोर्सेस जो है वो हमारे साथ रहें। सर, एमकेएम के साथ किस तरह मुज़ाकरात हो रहे हैं? आप उनको गवर्नमेंट में शरीक करेंगे या क्या फार्मूला होगा? देखिए, ये इस स्टेज पे प्रीमैच्योर इसलिए है कि हम देखेंगे कि जाहिर है हमारे कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं, उस लिहाज से हम चाहेंगे कि उनकी तरफ से भी उस पर कोऑपरेशन है। अब लिमिटेड कोऑपरेशन आती है, फुल फ्लेज कोऑपरेशन आती है, उसके बेसिस पे इस सवाल का भी जवाब आएगा। कोऑपरेशन किस किस्म? मैं गुजारिश कर, मैं यही जवाब दे रहा था आपको कि 2 सूरत हाल है। एक तो वो है जो कि सरहद सिंध प्रोविंस में एग्जिस्ट करती है और वहाँ हम चाहते हैं कि एक पीसफुल को एग्जिस्टेंस हो
اور پیسفل کو ایگزسٹنس کے لیے ضروری ہے کہ تمام فورسز جو ہیں وہ ساتھ چلیں. اس میں ایم کیو ایم بھی شامل ہے. حالانکہ اس میں بہت ریزسٹنس ہے, ہماری پارٹی کے اندر بھی ریزسٹنس ہے, میں مانتا ہوں, لیکن اس کے باوجود کیونکہ ہم نے ماضی سے کچھ سبق سیکھنا ہے کہ تمام فورسز کو اکٹھے لے کے چلے, تو اس لحاظ سے ایک ان کی وہاں جو ہے سندھ میں جو ان کا کردار ہے, اس لحاظ سے ہم چاہتے ہیں کہ وہ ساتھ چلے. سندھ میں فیڈرل میں آپ نہیں لے کے آئیں؟ نہیں, میں ایکسکلوڈ نہیں کر رہا نا, لیکن میں اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے فیڈرل گورنمنٹ میں یا فیڈرل پارلیمنٹس دونوں میں ہمارے اور آبجیکٹیوز ہیں. ہم چاہیں گے کہ جو پارلیمنٹ کا انسٹیٹیوشن ہے وہ مضبوط ہو. اس میں کئی چیزیں آتی ہیں, صرف میں ایک دو گناؤں گا تو وہ کہیں گے کہ جی ان سے پارلیمنٹ صرف مضبوط نہیں ہوتی, لیکن 58(2)B کا ایشو ہے, نیشنل سیکورٹی کاؤنسل کا ایشو ہے, اور بھی ایشوز ہیں. 17ویں ترمیم ہے, ہاں مطلب کانسٹیٹیوشن کا کلین اپ پروسیس ہے. تو ظاہر ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ میں اگر ہم ہیں اور ہمارے آبجیکٹیوز کچھ ہیں, تو اس میں ہم چاہیں گے کہ وہ پارٹیز جو ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرتی ہیں وہ ان ایشوز پہ بھی کریں. تو یہ تو ابھی پریلیمنری نیگوسیشنز شروع ہوئی ہیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ حکومت سازی تک ہی یہ نیگوسیشنز چلے, اس کے بعد ختم ہو جائیں. یہ تو ایک آن گوئنگ پروسیس ہے, اور ہم چاہیں گے کہ جو بھی ہمیں اس میں مدد کر سکتا ہے وہ ہمارے ساتھ آئے. ٹھیک ہے ناظرین, یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹی سی بریک. میرے ساتھ رہیے گا. تشریف رکھتے ہیں محمود خان اچکزئی, جاوید ہاشمی صاحب اور نوید قمر صاحب. میں واپس آتا ہوں ایک بریک کے بعد. میرے ساتھ تشریف رکھتے ہیں محمود اچکزئی صاحب, جاوید ہاشمی صاحب اور نوید قمر صاحب. اور وقفے پر جانے سے پہلے جاوید ہاشمی صاحب نے محمود اچکزئی صاحب کو آفر کیا تھا کہ اگر یہ الیکشن لڑنا چاہے تو میرے دونوں حلقے یعنی ملتان کے اور راولپنڈی کے حاضر ہیں, یہاں سے الیکشن لڑ سکتے. خان صاحب آپ لاہور بھی, اچھا خان صاحب یہ 3 حلقوں سے کہہ رہے ہیں, تینوں حلقوں میں سے جو آپ کو پسند ہے آپ آئیں. دریا دلی اور ذرا نوازی کا میں مشکور ہوں. مجھے یقین ہے یہ جو کہہ رہے ہیں دل کی گہرائیوں سے کہہ رہے ہیں. ایک بات, اے پی ڈی ایم کی دلچسپی یہ نہیں ہوگی کہ قاضی صاحب کون سے حلقے سے آتے ہیں, پارلیمنٹ میں ہے یا نہیں ہے, عمران پارلیمنٹ میں ہو یا نہ ہو, محمود ہو یا نہ ہو. جن مقاصد کے لیے ہم نے اتنی تکلیفیں جھیلی ہیں, میرے ساتھ 2 ساتھی بیٹھے ہیں, آپ کو مجھے لوگوں کو سمجھانا پڑے گا کہ امریت لوگوں کو کیا کیا تکالیف دیتی ہیں. میرے ساتھ وہ ساتھی بیٹھے ہیں جو امریت کے بدترین مشکلات سے گزر چکے ہیں. میں معافی چاہتا ہوں. سر آپ کا بائیکاٹ جو تھا نا وہ ججز کی بحالی کے لیے تھا. جاوید چودھری ایک منٹ, پارلیمنٹ کے لیے صرف ایک منٹ. میں ذوالفقار علی بھٹو پیپلز پارٹی کا بانی ایک امریت کے ہاتھوں قتل ہوئے, شہید ہوئے, پھانسی ہوئے. ان کا ایک بچہ فرانس میں قتل ہوا, ان کا دوسرا بچہ یہاں جس انداز میں مارا گیا, محترمہ کی شہادت. بالکل اس میں کوئی شک نہیں. محترم نواز شریف صاحب کو اس گناہ کی پاداش میں کہ انہوں نے آئینی اختیارات استعمال کرتے ہوئے ایک چیف آف سٹاف کو اٹھایا, جنرل مشرف کو لانے کے لیے ایک کو سپرسیڈ کیا. اگر آئین وزیر اعظم کو یہ اختیار دیتا تھا کہ وہ ایک چیف آف سٹاف کو ہٹا سکتا ہے, مشرف صاحب نے بلے لگائے, چیف آف سٹاف بنے. جب وہی اختیارات استعمال کرتے ہوئے ان کو اٹھانے کی کوشش کی گئی, ان غریبوں کو یہ آدمی کس لیے 5 سال جیل میں بیٹھا رہا. لیکن 2008 کی پارلیمنٹ مختلف ہو گئی. میں یہی عرض کر رہا ہوں, ہمیں پارلیمنٹ میں لانے کی بجائے ہمیں یقین ہے کہ ہمارے یہ ساتھی ان پرنسپلز کے لیے لڑیں گے جن کے لیے انہوں نے. پہلا پرنسپل کون سا ہے؟ پہلا پرنسپل یہ ہے کہ پاکستان کی سیاست میں سے افواج پاکستان اور جاسوسی اداروں کا رول ختم کرنا. میں ان سے پوچھتا ہوں, آپ تیار ہیں اس کام کے لیے؟ ہم تو بالکل, اگر ہم ایشوز پہ سیاست نہ کریں, ٹھیک ہے, تو آج فوج کو سیاست سے باہر کر دیں. کاف لیگ جو ہے اس کا اور ہمارا ووٹ بینک ملا کے 1,40,00,000 کے قریب بنتا ہے ان الیکشن میں, اور ہماری سیٹیں بھی مل جائیں, قیادت کا بھی جھگڑا نہیں ہے. 125-30 کے قریب ہماری مسلم لیگ کا جو یہ ہمارا یہ ووٹ بینک تھا, حکومت نہیں, 2/3 میجارٹی کی طرف چلا, ووٹ بینک تھا جس پہ شب خون مارا گیا. تو ہم نے ایشوز کے حوالے سے چونکہ سیاست کی ہے, ہم نے یہی کہا ہے کہ اس میں ایجنسیوں کا رول ختم ہونا چاہیے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ بالکل جرنیلی جو رول ہے اس ملک کے اندر فوج کا, اسے ہمیشہ کے لیے ختم کرنا چاہیے. ہم تو قربانی اسی بات کے لیے دے رہے ہیں, ہم پیپلز پارٹی کو آگے لا رہے ہیں. ٹھیک ہے, ہم اس کاف لیگ کو جس کا ہمارا ووٹ بینک ساجھا تھا, ہم ان کو قریب نہیں لا رہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ایک تہیہ کیے ہوئے ہیں کہ اس ملک کو اس طریقے کے فوجی حکمرانی کے نیچے
आने का रास्ता हर हालत में बंद करना है। नवीद कमर साहब, आप भी तैयार हैं फौज को सियासत से बाहर निकालने के लिए? आसिफ अली ज़रदारी साहब का एक बड़ा खूबसूरत बयान छपा है आज। उन्होंने ये कहा है कि हम नैब का दायरा भी खत्म कर देंगे, यानी जो बहुत बड़ी थ्रेट्स सियासतदानों को किए भी। नहीं, मैं तो गुजारिश ये करूँगा कि हम तो फौज के हाथों सफ़र करने वाले पहले जो थे पार्टी थे, हमारे साथ बाकी साथी तो बाद में शामिल हुए हैं, मुस्लिम लीग नून वाले खासकर। तो फौज को किसी सूरत में भी पॉलिटिक्स में नहीं आना चाहिए, और वो जो भी उनके शेनानिगन्स, जो भी उनके काम वो करते हैं बिहाइंड द सीन्स, वो उन्होंने हमारे हमेशा हुकूक पे डाका डाला है। हम तो चाहेंगे कि